आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी रब्ते कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम उस्ताद जी, जिन्नात में सबसे ज़्यादा डेंजर कौन से जिन्नात होते हैं, नूरी या सिफली? दोनों में से ख़तरनाक कौन होते हैं जो किसी पर रहम नहीं करते? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि दोनों ही खतरनाक होते हैं, क्योंकि जब ये अपनी आई पे आ जाते हैं, क्योंकि इनको अपनी ताकत का बहुत ज़्यादा गुरूर होता है जिसकी वजह से ये तबाही उतार सकते हैं। और इस तरह जो नूरी मुवक्किलात होते हैं उसके अंदर जो आप अमल करते हैं उसके अंदर आपकी जो नेकी होती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात की तरफ से आपको मदद मिल जाती है। जो शैतान की पैरोकारी आप करते हैं, शैतान के लिए आप अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दें, अपनी औलाद भी कुर्बान कर दें, ये क़यामत वाले दिन भी आपको धोखा देगा और दुनिया के अंदर भी धोखा देता है। तो इस वजह से इनसे दूर रहना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। सवाल ये था कि भाई साहब, हाज़िरी हुआ था लेकिन ऊट पटांगी की हो गई मुझसे, मतलब हाज़िरी का गलत शर्त मान लिया है मैंने, तो फिर क्या अभी भी उस हज़रात से दोबारा एग्रीमेंट कर सकते हैं? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बिल्कुल इस तरह से होता है। जो नए आमिलीन होते हैं उनको साथ ये मामलात होता है, क्योंकि उनको एक कीड़ा होता है सही किस्म का जिसके अंदर वो अपना सारा अरूज ज़िवाल सब कुछ तबाह करके रख देते हैं, जिसको जुनून हम कहते हैं। तो इसके अंदर बहुत सारे मामलात होते हैं। अगर तो वो आपके साथ अच्छे थे तो आप उनको दोबारा करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए भी मेहनत आपको दोबारा करनी पड़ेगी, बाकी आपकी मर्जी है। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, आपकी रिकॉर्डिंग भी सुन ली, 40 दिन हो गए हैं लेकिन वो हमजाद भागता नहीं है। मेरी अम्मी के ऊपर जादू है, कुरान सुनने से हालत ख़राब हो जाती है, प्लीज़ कोई अमल बता दें जिसके साथ हासिल हो, जज़ाकुम सेहत हासिल हो जिसके साथ। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपकी अम्मी हुजूर की इससे तबीयत ख़राब होती है कुरान पाक सुनने से और पढ़ने से, तो फिर यूँ समझ लें कि उनका इलाज भी यही है, इसके अलावा कोई इलाज नहीं है। चंद साल, चंद महीने, चंद दिन उनके साथ ये मामलात होंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला तबीयत नॉर्मल हो जाएगी, क्योंकि जिस चीज़ से तकलीफ़ होती है इलाज उसी से ही होता है, ये अमलियात का असूल है। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, ये मैंने आपको 4 टाइम में पूछ रहा हूँ। हाफिज़ साहब, आपकी सारी वीडियो देख ली लेकिन जादू पलटने का अमल कहीं भी नहीं है, प्लीज़ थोड़ा सा रहनुमाई कर दीजिए। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरअसल बात यह है कि मैंने तकरीबन 3 से 4 वीडियो के अंदर हकीकत में इसका इलाज जादू पलटने का बताया हो, लेकिन मसला ये है कि मैं यहाँ पर नहीं बताता, मुझे पता नहीं होता कि आपके साथ क्या मामला है। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि आप पर्सनल में रब्ता करेंगे, मैं आपके मामला चेक आउट करने के बाद आपको बता दूंगा। इस तरह के अमल बार बार नहीं बताए जाते, क्योंकि बहुत सारे मामलात होते हैं। ऐसा नहीं होता कि आप इंतकाम के लिए वो अमल करें और उसका जवाब कब्र के अंदर मुझे देना पड़े, तो इस वजह से मैं इन चीज़ों से बचता हूँ। और एग्रीमेंट के टाइम पर अगर मैंने उसकी मेरी 3 शर्तें मान ली बोला था, तो क्या भाई उसके भी 3 शर्तें होंगी? ज़्यादा मान ली तो नहीं जाती? किताब कम शर्त ही मान नहीं बोलती है, ज़्यादा मान ले तो पर इस पर क्या होगा? असल बात ये होती है कि इसके लिए कोई मसला नहीं होता। मसला ये होता है कि जब भी आप एग्रीमेंट कर रहे होते हैं उस वक़्त आपको अपनी शराइत मनवाना चाहिए। अगर आपके अंदर दम खम है, आपका उस्ताद मजबूत है, आपके पीछे को सर के ऊपर हाथ रखने वाला है, तो शराइत आपके ऊपर चलती हैं, उसकी नहीं चलती आपके ऊपर। आपकी शराइत उनके ऊपर चलते हैं, जिसको मैं कहता हूँ कि आमिल का हुक्म उनके ऊपर चलता है। अगर उन्होंने आपके ऊपर हुक्म चलाना है तो फिर उसके अंदर आप गुलामी के अंदर जाते हैं, फिर आपकी तबाही होती है। जो बंदा सही अमल करता है, ज़कात सही देता है, तो फिर उसका हुक्म उसके ऊपर चलता है। तो इस वजह से जो उस्ताद होता है समझदार, वो इन चीज़ों से आपको गुजारता है। हमने कोई ज़कात अदा की हो तो उसके मुवक्किलात से ख्वाब में या वैसे मुलाकात का तरीका क्या होता है, थोड़ी रहनुमाई कर दें। इसके लिए मैं बिल्कुल कोई रहनुमाई नहीं करूँगा, क्योंकि आप बिल्कुल सादा समझते हैं। ज़कातें आप यूट्यूब की वजह से देखते हैं या फिर किसी किताब से देखते हैं, लेकिन उसके अंदर जो हासिल उसूल नहीं होता, आप ये समझ रहे होते हैं कि इस ज़कात के अंदर भी मैं कामयाब हो गया हूँ, और बिल्कुल इसके अंदर आप कामयाब नहीं होते बाज़-औक़ात, क्योंकि आपको शराइत का पता नहीं होता सारे मामला। तो फिर आप उसके अंदर तुक्के मारते हैं। जब आप तुक्के मारते हैं
تو پھر بہت ساری آپ تباہی اپنی اتروا کے پھر آپ کو سکون ہوتا ہے، تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ تو میں اتنا کملہ نہیں ہوں کہ آپ جو پوچھیں گے تو آپ کو گائیڈ کرتا رہوں گا۔ جب آپ سوال کرتے ہیں تو الحمدللہ میں آپ کے سوال کی جڑ تک پہنچ جاتا ہوں کہ آپ کہاں سے کر رہے ہیں، آپ کا مقصد کیا سوال کرنے کا۔ سفلی عمل اور ان میں شرک نہ ہو تو کیا وہ کر سکتے ہیں؟ میں نے حامان کا اور باقی اعمال پڑھے ہیں جس میں شرک نہیں ہے۔ حامان کے منتر سے لگتا ہے کہ وہ ایک موکل ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سفلی علم ہوتا ہے اس کے اندر یہ سوال ہی پیدا نہیں ہے کہ اس کے اندر شرک نہ ہو۔ مثال کے طور پر آپ حامان کا منتر پڑھتے ہیں تو آپ اس سے مدد مانگ رہے ہیں، حامان سے آپ مدد مانگ رہے ہیں، کیونکہ یہ تصور کیا جاتا ہے کہ حامان کے ساتھ جو جنات تھے یا اس کے نام کے ساتھ جو موکل تھے وہ بہت طاقتور تھے، تو آپ شرک کے اندر تو ویسے بھی آ جاتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے ورنہ آپ کا ایمان تباہ ہو سکتا ہے۔ السلام علیکم استاد جی، آپ نیوز چینل کی گڈ نیوز کب دے رہے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میرا دوسرا چینل ہے اس کو میں استعمال کر رہا ہوں، اس کا ذکر میں یہاں پر نہیں کر رہا، اس کی وجہ ہے کہ وہ عملیات کے حوالے سے نہیں ہے، وہ کسی اور، وہ بھی عوام کی خدمت کے لحاظ سے ہے، اس کے معاملات الگ سے ہیں۔ اگر میں مناسب سمجھوں گا تو آپ کو بتا دوں گا۔ آپ کا پوچھنے کا بہت زیادہ شکریہ۔ پیر صاحب، چلہ کشی کا تعداد موکل ہونے کے بعد حصار کر سکتے ہیں؟ حصار سے باہر نکلنے سے پہلے جسم کا حصار کرنا چاہیے یا ضرورت نہیں ہے؟ اس کے اندر دو تین کیٹیگری ہوتی ہے۔ بعض اوقات کچھ عاملین جسم کا حصار کراتے ہیں، بعض اوقات نہیں کراتے۔ اس کے اندر جو میرے معاملات ہیں میں دو حصار کرواتا ہوں۔ شروع میں ایک حصار کراتا ہوں ظاہری طور پر، ایک باطنی طور پر وہ حصار کراتا ہوں پوری زندگی کا، آپ کی فیملی کا، آپ کے بچوں کا، آپ کے گھر کا۔ اس کے اندر یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھار جو آپ مدامت کے طور پر حصار نہیں کر سکتے تو جنات یا موکلات یا جو بھی آپ جس چیز کا چلہ کرتے ہیں وہ آپ کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتے، آپ کے اوپر حملہ نہیں کر سکتے، جس کی وجہ سے آپ سکون سے رہ سکتے ہیں اور اس سے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر رات کو آپ سو گئے ہیں تو صبح آپ اپنا مدامت نہیں کر پائے، یا سیٹ پہ جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ اس کا حصار نہیں کر پائے، لیکن وہ جو باطنی طور پر حصار ہے وہ آپ کا کام کرے گا۔ اس کے یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات جب آپ مریضوں کا علاج کر رہے ہوتے ہیں کچھ حصار ایسے ہوتے ہیں کہ آپ جب بھی جنات کے مریضوں کی حاضری کراتے ہیں وہ حصار فوراً آپ پڑھتے ہیں، اپنا کڑا لگاتے ہیں۔ تو خدا نخواستہ کبھی ایسے مریض آتا ہے جو فوراً ہوتا ہے اور اس کے اوپر ایمرجنسی کی حاضری ہوتی ہے، جیسے بچی ہوتی ہیں خاص طور خواتین، تو فوراً ان سے آپ ہم کلام ہوتے ہیں تو آپ کے اوپر اٹیک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جو باطنی طور کا حصار میں کرواتا ہوں اس سے آپ محفوظ رہ سکتے ہیں۔ سورت کوثر سے جادو پلٹنے کا پوچھا تھا جو کہ ہمارا حق ہے، اس کے لیے پلیز سورت کوثر سے جادو کا علاج بتا دیں۔ امید ہے آپ ضرور بتائیں گے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس سے علاج ضرور بتاتا ہوں لیکن پلٹنے کے معاملات میں آپ کو منع کرتا ہوں، کیونکہ جو میرا ایکسپیرینس ہے سورت کوثر سے آپ محبت کے معاملات کر سکتے ہیں، جادو کا علاج کر سکتے ہیں، جادو کے پلٹنے کے عمل نہیں کریں تو بہتر ہے۔ جو میرا ایکسپیرینس ہے میرے بزرگوں کا ہے اس کے اندر آپ الجھ کر رہ جائیں گے۔ اگر آپ نے اس پہ رٹا لگانا ہے تو پھر آپ اس سے مخاطب ہوں جو اس کی زکوٰۃ آپ کو دے رہا ہے یا جس نے آپ کو یہ عمل بتایا کہ جادو پلٹنا کے عمل آپ کو سورت کوثر سے کریں، تو پھر آپ اس سے رابطہ کریں، وہ آپ کو بہتر گائیڈ کر سکتا ہے۔ کیونکہ میں جو جادو پلٹنے کے معاملات ہیں 5-6 عمل سے کرواتا ہوں لیکن اس سے نہیں کرواتا، تو پھر آپ اس کے اوپر رٹا لگائیں گے تو پھر ان صاحب سے رابطہ کریں گے تو یقیناً وہ آپ کے لیے بہتر ہوں گے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمانہ پر خاص دعاؤں کا ادا، خدائی پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔